सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। तो मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम सूरह आले इमरान का रुकू नंबर आज 17 पढ़ना सीखेंगे। तो मैं आपको बहुत आराम से एक एक अल्फाज मखारिज के साथ समझाती भी जाऊंगी और इयादा करके पढ़ना भी सिखाऊंगी। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिएगा मद मुनफसिल हो रहा है, इसको 3 अलिफ की मिकदार पहले हम खींचेंगे, फिर हम इसको पढ़ेंगे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना कफरू। ठीक है मेरी बहनों, यहाँ पे हमारी सांस टूट गई। अब हम पीछे से मिला के इयादा करके पढ़ेंगे। कल्लज़ीना कफरू वक़ालू लिइख्वानिहिम इज़ा दरबू फिल अर्द। ठीक है, अब हमारी यहाँ पे सांस टूट गई। अब हम पीछे से मिला के इयादा करके पढ़ेंगे। इयादा मेरी बहनों कहते हैं पीछे से मिला के पढ़ने को। ठीक है, फिल अर्दी औ कानू गुज़्ज़ल औ कानू इंदना मा मातू व मा कुतिलू लियजअलल्लाहु ज़ालिका हसरतन फ़ी क़ुलूबिहिम। ठीक है, यहाँ पे गुन्ना कीजिएगा। वल्लाहु युह्यी व युमीतु वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। यहाँ से लेके यहाँ तक आप पूरा पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे रुकिएगा नहीं। ठीक है, यहाँ पे गुन्ना कीजिएगा। वलइन कुतिलतुम फी सबीलिल्लाहि औ मुत्तुम लमग़फ़िरतुम मिनल्लाहि व रहमतुन खैरुम मिम्मा यजमऊन। वाला यहाँ पे देखिएगा नून साकिन है, मीम है। ठीक है, इदगाम का गुन्ना कीजिएगा। पहले हम यहाँ पे गुन्ना करेंगे, फिर हम इसको पढ़ेंगे। वाला तुम औ कुतिलतुम ला इलल्लाहि तुहशरून। ठीक है, ये अलिफ पे जो है गोल दायरे का निशान है, तो हम इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, ला इलल्लाहि। ठीक है, इसी तरीके से पढ़िएगा। फबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिंत लहुम। ठीक है, यहाँ पे गुन्ना करके फिर लाहुम जल्दी से बोल देंगे। वलौ कुन्त फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्बि लंफ़द्दू मिन हौलिका फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम। ठीक है, यहाँ पे नहीं रुकिएगा, स्वाद की आयत है, मिला के पढ़ेंगे यहाँ पर, फिर हम आगे से इयादा करेंगे। हम यहाँ पे रुके थे। वशाविरहुम फिल अम्री फ़इज़ा अज़म्ता फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुतवक्किलीन। यहाँ पे हम इदगाम का गुन्ना करेंगे, फिर हम इसको पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ पे 2 गुन्ने हो रहे हैं, एक इदगाम का और एक इख्फा का। यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व यग़्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बअदिह। ठीक है, यहाँ पे रुक जाएंगे। व अलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून व मा काना लिनबिय्यिन अन यग़ुल। ठीक है, यहाँ पे गुन्ना करेंगे और यहाँ पे रुकेंगे। यहाँ पे हम गुन्ना करेंगे और यहाँ पे अलीफ पर हम झटका देंगे। ठीक है, हमज़ा साकना है। व मन यग़लुल यअति बिमा गल्ला यौमल क़ियामह। ठीक है, गोलता को हम हा में बदल देंगे, रुकेंगे तो। तुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ़्सिम मा कसबत व हुम ला युज़्लमून। अफ़मन इत्तबअ रिज़वानल्लाहि कमन बाअ बिसख़तिम मिनल्लाहि व मअवाहु जहन्नम। ठीक है,
ہو جلدی سے بول کے جہن، نون مشدد کا ہم یہاں پہ گنہ کر دیں گے، جہنم. وَبِئْسَ الْمَصِيرُ هُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ. ٹھیک ہے، ہماری سانس یہاں پہ ٹوٹی ہے، اب ہم یہاں سے اعادہ کریں گے. آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. ٹھیک ہے، گولتا کو ہم ہاں بدل دیں گے، یہاں پہ رک جائیے گا. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ. أَوَلَمَّا أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَدْ أَصَبْتُم مِّثْلَيْهَا قُلْتُمْ أَنَّىٰ هَٰذَا قُلْ هُوَ مِنْ عِندِ أَنفُسِكُمْ إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. کو 3 الف کی مقدار کھینچیں گے. ٹھیک ہے، مد منفصل ہو رہا ہے یہاں پہ، اس کو 3 الف کی مقدار کھینچیں گے. وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوِ ادْفَعُوا. اب ہم یہاں پہ آگے سے پڑھیں گے، اعادہ نہیں کیجیے گا. قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ مَا لَيْسَ فِي قُلُوبِهِمْ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا يَكْتُمُونَ. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا. ٹھیک ہے، اب ہم یہاں سے اعادہ کریں گے، پیچھے سے ملا کے پڑھیں گے. بالذین لم یلحقوا بهم من خلفهم الا خوف علیہم ولا هم یحزنون. یہاں پہ وقف لازم ہو رہا ہے، تو ہم یہاں پہ لازمی رکیں گے اور آیت بھی ختم ہو گئی ہے ہماری یہاں پہ. یستبشرون بنعمت من اللہ وفضل وان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین. صدق اللہ العظیم. ٹھیک ہے میری بہنوں، تو اللہ کا شکر ہے ہمارا 17واں رکوع بھی مکمل ہو گیا ہے. تو میری پیاری بہنوں، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ میرے چینل کو سپورٹ کرنے کا. اسی طریقے سے میرے چینل کو سپورٹ کرتے رہیے اور سب کو شیئر کرتے رہیے. میں آپ کو قرآن پاک مخارج کے ساتھ انشاءاللہ ضرور مکمل پڑھنا سکھاؤں گی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ کی باجی. اللہ حافظ.